मसीह यीशु में आप सबको बहुत बहुत सलाम। और आज हमारा टॉपिक है जिंदगी को खुदा की आंखों से देखें। आए हम इस मकसद के लिए दुआ करें, इस टॉपिक के लिए दुआ करें कि खुदा आज के नुमान को समझने का हमें फजल दे और ये हमारी सोचों को, हमारे रवैयों को, हमारी ज़िंदगी को आज का जो पैगाम है मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दे। है ईश्वरी बाप, यीशु के नाम से मैं तेरी हमद, तेरी सताइश, तेरी बुजुर्गी करता हूँ। तू बेहद तारीफ और सताइश के लायक है और खुदावंद तू आज के अनवान को हमें समझने का फजल दे और खुदावंद ये हमारी जिंदगियों पर गहरा असर करे। तेरे कलाम की कुदरत हमारी जिंदगियों पर तसीर करती जाए और तेरा बड़ा फजल चाहता हूँ खुदावंद, बड़ी मदद करना। और खुदावंद जो भी ये पैगाम सुने उसकी जिंदगी बदले, सोचें बदलें, ख्यालात बदलें, रवैये बदलें, वो पहले जैसा ना रहे। तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर करना शुरू करे और जो पहले से तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी बसर कर रहे हैं वो रूह में आगे बढ़े और रूहानी तौर पर तरक्की करते जाएं। यीशु के अजीम और बाबरकत नाम से ये सब कुछ मांग लेते हैं, आमीन। तो मेरे अजीजों, मेरे साथ आप निकालें यकूब 4 बाब और उसकी 14 आयत। तुम्हारी जिंदगी चीज क्या है? एक खुदा के बंदा यूं फरमाता है, हम चीजों को वैसे नहीं देखते जैसे वो हैं, हम चीजों को वैसे देखते हैं जैसे हम हैं। तो इसके मुताबिक हम चीजों को जिस तरह से उन्हें खुदा ने बनाया है, हमने उनको उस तरह से देखना है। हमें उस तरह से नहीं देखना कि जिस तरह से हम हैं। हम अपनी जिंदगी में अंदाजे लगाते हैं और जिस तरह से हम अपनी जिंदगी का अंदाज बनाते हैं या जिस अंदाज से हम अपनी जिंदगी को गुजारना चाहते हैं और हमारी जिंदगी वही शक्ल अख्तियार कर लेती है। अगर हम जिंदगी की तशरीह करें तो जो मानी हमें मिलते हैं उससे आपकी मंजिल का तयन होता है। आप जो तनाज़र तय कर लेते हैं कि आप अपना वक़्त कैसे सर्फ करेंगे, अपना रुपया पैसा कैसे खर्च करेंगे, अपनी सलाहियतों को कैसे कामों में लाएंगे और अपने रिश्तों को क्या अहमियत देंगे, दूसरे लोगों को समझने का मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक अच्छा तरीका क्या हो सकता है। और दूसरों को समझने के लिए बेहतरीन तरीका हम जानेंगे, क्योंकि बहुत से लोग दूसरों को नहीं समझ सकते कि हम दूसरों के बारे में कैसे जान सकते हैं, उनको किस तरह से पहचान सकते हैं कि वो क्या हैं। तो मैं आपको एक अच्छा तरीका बताना चाहता हूं। आप अपनी जिंदगी को किस अंदाज से देखते हैं, आप देखेंगे कि हर कोई उसका मुख्तलिफ जवाब देगा। जब भी आप किसी से ये क्वेश्चन करेंगे तो आपको हर किसी का जवाब जो है वो आपस में मेल खाता हुआ नहीं मिलेगा और वो आपको बताएगा कि जिंदगी एक सर्कस है। कोई कहेगा जिंदगी बरूदी सुरंगों से भरा हुआ मैदान है और कोई कहेगा एक रोलर कोस्टर है, कोई कहेगा जिंदगी एक तफरीह है, कोई कहेगा जिंदगी रेलगाड़ी है जिसमें सख्त झटके और हचकोले लगते हैं। तो ये एक मम्मा है। किसी ने कहना है
کہ زندگی ایک دل آویز نغمہ ہے، ایک سفر ہے، اور کسی نے کہنا ہے یہ ایک رقص ہے، یا زندگی ایک سپیٹوں والی سائیکل ہے جس میں کئی گیئر ایسے ہیں جنہیں ہم کبھی استعمال ہی نہیں کرتے، یا زندگی تاش کا ایک کھیل ہے، جو پتے آپ کو ملے ہیں انہی سے کھیلنا ہوگا۔ اگر آپ سے سوال پوچھا جائے تو آپ کیا جواب دیں گے کہ آپ کی زندگی کے بارے میں کیا تصورات ہیں؟ آپ اپنی زندگی کے بارے میں کیا تصورات رکھتے ہیں؟ اپنے آپ سے بھی یہ سوال پوچھیں۔ آپ کے ذہن میں کیا تصور جو ہے وہ سامنے آئے گا؟ یہ تصویر آپ کی زندگی کا وہ نظریہ ہے جو شعوری یا غیر شعوری طور پر آپ اپنے ذہن میں بٹھائے ہوئے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی کے بارے میں نظریہ کی تشریح ہے، یہ بتاتی ہے کہ آپ اس سے کیا توقع رکھتے ہیں۔ لوگ زندگی کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار اکثر اپنے پہناوے، زیور، کاروں، بالوں کے انداز سے، یا کاروں پر سٹیکر سے، یہاں تک کہ بدن پر نقش و نگار کرواتے ہیں۔ ان سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی توقعات، آپ کے تعلقات، آپ کے اہداف اور آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی۔ میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا خیال ہے کہ زندگی ایک پارٹی ہے تو زندگی میں آپ کی بنیادی قدر تفریح اور موج میں لا ہوگی۔ اگر آپ زندگی کو ایک دوڑ سمجھتے ہیں تو آپ تیز رفتار چلیں گے اور تیز رفتاری کو اہمیت دیں گے اور غالباً ہر وقت جلدی میں ہوں گے۔ اگر آپ زندگی کو ایک لمبی دوڑ سمجھتے ہیں تو آپ قوت برداشت یا ثابت قدمی کو اہمیت دیں گے۔ اگر زندگی کو ایک جنگ یا کھیل سمجھتے ہیں تو آپ جیتنے کو اہمیت دیں گے۔ زندگی کے بارے میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا کیا نظریہ ہے؟ زندگی کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ نے اپنی زندگی کی بنیاد غلط یا ناقص تصور پر رکھی ہے؟ جو مقاصد خدا نے آپ کے لیے رکھے ہیں انہیں پورا کرنے کے لیے آپ کو دنیاوی حکمت کو چیلنج کرنا ہوگا، اور اس کی جگہ آپ نے زندگی کے بائبلی جو اصول ہیں، جو بائبلی استعارے ہیں، ان کو رکھنا ہوگا۔ اگر ہم غور کریں، جو کلام مقدس کو سمجھتے ہیں، جو کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، اگر وہ جب بائبل کو پڑھتے ہیں تو بائبل مقدس ہمیں کیا کہتی ہے، بائبل مقدس کے مطابق ہماری زندگی کیسی ہونی چاہیے، اور اگر آپ رومیوں کا خط اور اس کا 12 باب اور اس کی 2 آیت کا مطالعہ کریں تو یہ ہمیں کیا فرماتی ہے؟ یہ آیت ہمیں یہ فرماتی ہے، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے رہو۔ ہمیں اپنی عقل جو ہے وہ نہیں بنانی ہے، پرانی عقل کو رد کرنا ہے اور تجربہ سے خدا کی مرضی کو معلوم کرتے رہنا ہے۔ اور اگر ہم بائبل مقدس پر غور کریں تو وہ ہمیں زندگی کے بارے میں 3 استعارے بتاتی ہے جو ہمیں زندگی کے بارے میں خدا کا نظریہ بتاتے ہیں، اور بائبل مقدس کا مطالعہ کرنے سے ہمیں پتہ چلے گا کہ زندگی ایک آزمائش ہے،
जिंदगी एक अमानत है, जिंदगी एक चंद रोजा जिम्मेदारी है। और ये तसव्वुरात या ऐसे ख्यालात रखने वाला शख्स अपनी जिंदगी की बुनियाद, वो उसकी जिंदगी बामकसद हो जाती है, और वो उसकी जिंदगी की बुनियाद अगर ये इस्तिहारे हैं, तो हम गौर करते हैं इन इस्तिहारों पर जो बाइबल मुकद्दस हमें देती है, तो जिंदगी एक आजमाइश है या जिंदगी एक इम्तहान है। जो इम्तहान हमारा हर रोज होता है, हर मिनट हर सेकंड हमारा इम्तहान होता है। पूरी बाइबल मुकद्दस के वाकयात में जब हम उनको पढ़ते हैं, जब हम उनको समझते हैं, तो जिंदगी का ये इस्तिहारा नजर आता है। खुदा लोगों के किरदार, ईमान, अकीदे और फरमाबरदारी, मोहब्बत और वफादारी का इम्तहान लेता है। और अक्सर आजमाइशें, इम्तहान हमें पाक साफ करते हैं, हमें तपाया जाता है। जैसे अल्फाज बाइबल मुकद्दस में 200 से ज्यादा दफा आए हैं। खुदा ने अब्राहम से कहा कि अपने बेटे इसहाक को कुर्बान कर दे, और इस तरह उसे आजमाया। खुदा ने यकूब का इम्तहान लिया जब उसे राखल के हसूल के लिए मजीद 7 बरस तक मेहनत करनी पड़ी। आदम और हवा बागे अदन में इम्तहान में नाकाम हो गए, और दाऊद को खुदा ने बार बार आजमाया और वो कई मौकों पर नाकाम रहा। अलबत्ता बाइबल मुकद्दस ऐसे लोगों की बहुत सी मिसालों से भरी पड़ी है, या हमें मिसालें देती है जो बड़े बड़े इम्तहान में कामयाब निकले। मसलन आप यूसुफ की जिंदगी से वाकिफ हैं, आप रूत की जिंदगी से वाकिफ हैं, आप आस्तर और दानियल की जिंदगी से वाकिफ हैं कि वो आजमाइशों से उनका किरदार पुख्ता हुआ और वो कामयाब हुए। और आज हमारी जब आजमाइशें आए, तो हमें भी यूसुफ की तरह, रूत की तरह, आस्तर की तरह और दानियल की तरह उन आजमाइशों पर हमने कामयाबी हासिल करनी है, और इन आजमाइशों से अपने ईमान को पुख्ता करना है और अपने किरदार को पुख्ता करना है। और इससे हमारा पता भी चलता है कि हमारा किरदार किस किस्म का है। और सारी जिंदगी मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये एक आजमाइश है। पूरी जिंदगी जो आप जमीन पर गुजारते हैं, पूरी जिंदगी आपकी आजमाइश होनी है। आप ये ना समझें कि एक ही आजमाइश है और उसके बाद कोई आजमाइश नहीं आएगी। और आपकी पूरी जिंदगी आपके सामने, आप, मुझे और आपको, हमें मुसलसल आजमाया जाता है। खुदा हर लम्हे देखता है कि आप दूसरे लोगों से कैसे पेश आते हैं। हम आपका और मेरा दूसरे लोगों के साथ रवैया कैसा होता है। मसाइल, कामयाबी, कश्मकश, बीमारी, मायूसी, बल्कि यहाँ तक के मौसम के बारे में आपका रद्द-ए-अमल क्या होता है, वो आपके मामूल से मामूली फेल या हरकत पर भी नजर रखता है। मसलन जब आप दूसरों के लिए दरवाजा खोलते हैं, कोई रद्दी चीज या कूड़ा उठाते हैं, या किसी दुनियावी लिहाज से कमतर फर्द से खुश अखलाकी से बात करते हैं, हम इन सारे इम्तहानों से वाकिफ नहीं जो खुदा लेगा। लेकिन हमें बाइबल मुकद्दस की बुनियाद पर उनमें से चंद एक का अंदाजा हो सकता है
یا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ مثلا میں اور آپ بڑی بڑی تبدیلیوں، وعدوں کے پورے ہونے میں تخیر ہو تو پھر کڑے مسائل جو ہیں، بے جواب دعائیں، نا واجب تنقید، بے معنی اور ناگہاں حادثات اور المناک واقعات کے وسیلہ سے ہم آزمائے جاتے ہیں یا آزمائے جائیں گے۔ اگر آپ اپنی زندگی کو دیکھیں کہ خدا مسائل اور تکالیف کے وسیلہ سے میرا اور آپ کا جو ایمان ہے اور اسی ایمان کا امتحان لیتا ہے، جس طرح اپنی املاک یا جائیداد کا بندوبست ہم کرتے ہیں، اس سے میری امید کا امتحان لیا جائے گا یا آپ کی امید کا امتحان لیا جائے گا، اور لوگوں کے وسیلہ سے میری محبت کا امتحان خدا لیتا ہے۔ ایک بہت اہم امتحان اس وقت کے رویے سے ہوتا ہے جب ہم اپنی زندگی میں خدا کی حضوری کو محسوس نہیں کر سکتے۔ بعض اوقات خدا جان بوجھ کر پیچھے ہٹ جاتا ہے اور ہمیں اس کی قربت محسوس نہیں ہوتی، جیسے حزقیہ نامی بادشاہ کو اس امتحان کا تجربہ ہوا تھا۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا نے حزقیہ کو آزمانے کے لیے چھوڑ دیا تاکہ معلوم کرے کہ اس کے دل میں کیا ہے۔ دوسرا تواریخ 32 باب اور 31 میں لکھا ہے، حزقیہ خدا کے ساتھ گہری رفاقت سے لطف اندوز ہوتا رہتا تھا، لیکن اس کی زندگی کے ایک نازک وقت پر خدا نے اسے اکیلا چھوڑ دیا تاکہ اس کے کردار کو آزمائے، اس کی کمزوری اور خامی کو ظاہر کرے اور اسے مزید ذمہ داری سنبھالنے کے لیے تیار کرے۔ جب میں اور آپ یہ بات جان لیں گے کہ زندگی ایک امتحان ہے یا زندگی ایک آزمائش ہے، تو یہ بھی جان لیں گے کہ زندگی میں کوئی بات بھی غیر اہم نہیں، نہایت معمولی واقعہ بھی میرے اور آپ کے کردار کی نشوونما اور ترقی کے لیے اہمیت رکھتا ہے۔ ہر دن ایک اہم دن ہوتا ہے اور ہر لمحہ ترقی کرنے کا ایک موقع ہوتا ہے کہ مجھے اور آپ کے کردار میں ترقی ہو، محبت کا عملی اظہار ہو، یا آپ خدا پر توکل کرنا سیکھیں۔ بعض امتحان بہت کڑے اور کچل ڈالنے والے محسوس ہوتے ہیں، جبکہ بعض ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، لیکن سب کے سب جو ہیں وہ ہمارے لیے خاص ہوتے ہیں۔ اچھی خبر یہ ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ آپ زندگی کے امتحانوں میں پاس ہو جائیں۔ ہم اپنی زندگی پر غور کریں کہ کبھی ہم اپنی زندگی کے امتحانوں میں فیل تو نہیں ہوئے، ناکام تو نہیں ہوئے، لیکن ہمیں آستر کی طرح، دانیل کی طرح کامیاب ہونا ہے۔ اور میرے عزیزو، آپ اگر کلام مقدس کا مطالعہ کریں تو وہاں لکھا ہے، تم کسی ایسی آزمائش میں نہیں پڑے جو انسان کی برداشت سے باہر ہو، اور خدا سچا ہے، وہ تم کو تمہاری طاقت سے زیادہ آزمائش میں نہ پڑنے دے گا، بلکہ آزمائش کے ساتھ نکلنے کی راہ بھی پیدا کرے گا تاکہ تم برداشت کر سکو۔ ہر دفعہ جب آپ کا کوئی امتحان آتا ہے تو ہمیں اسے پاس کرنا ہے، تو خدا ابدیت میں آپ کو انعام دینے کا فیصلہ کرتا ہے۔ یعقوب کہتا ہے، مبارک ہے وہ شخص جو آزمائش کی برداشت کرتا ہے، کیونکہ جب مقبول ٹھہرا تو زندگی کا وہ تاج حاصل کرے گا جس کا خداوند نے اپنے محبت کرنے والوں سے وعدہ کیا ہے۔ جب ہر دفعہ آپ آزمائش پر فتح پاتے ہیں تو خدا کے پاس آپ کے لیے انعام ہے، اور وہ خدا آپ کو تاج دینا چاہتا ہے، اور وہ زندگی کا تاج آپ کو دینا چاہتا ہے۔ اور آپ کو جب بھی آپ خدا کے حضور مقبول ٹھہرتے ہیں
تو خدا آپ کو کوئی نہ کوئی انعام دیتا ہے۔ اور نمبر 2 پہ ہے زندگی ایک امانت ہے۔ زندگی کے بارے میں یہ بائبل کا دوسرا استعارہ ہے۔ اس دنیا میں ہمارا دورانیہ اور ہماری توانائی، ذہانت، موقع یا مواقع یا تعلقات اور ذرائع اور وسائل سب خدا کی بخششیں ہیں جو اس نے امانت کے طور پر دی ہیں کہ ان کی حفاظت کریں اور انہیں استعمال کریں۔ جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے ہم اس کے مختار ہیں، اور مختاری کا یہ تصور اس بات کو جاننے اور تسلیم کرنے پر مبنی ہے کہ خدا زمین پر ہر چیز اور جاندار کا مالک ہے۔ بائبل مقدس واضح کرتی ہے زمین اور اس کی معموری خداوند ہی کی ہے، جہان اور اس کے باشندے بھی۔ زبور 24 کی 1 آیت۔ زمین پر اپنے مختصر رہائش کے دوران ہم دراصل کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہوتے۔ خدا نے ہمیں یہ زمین ادھار دے رکھی ہے۔ ہمارے یہاں آنے سے پہلے یہ زمین خدا کی ملکیت تھی، اور ہمارے مر جانے کے بعد خدا یہ زمین کسی اور کو ادھار دے دے گا۔ ہمیں صرف تھوڑی مدت کے لیے، تھوڑے عرصہ کے لیے اس سے لطف اندوز ہونے کا موقع دیا گیا ہے، کیونکہ بائبل مقدس فرماتی ہے، اور پیدائش 1 باب اور اس کی 28 آیت میں، اور خدا نے ان کو برکت دی اور کہا کہ پھلو اور بڑھو اور زمین کو مہمور و محکوم کرو اور سمندر اور زمین پر اختیار رکھو۔ یہ جو مالک ہے اس نے ہمیں اختیار دیا ہے اس زمین پر۔ خدا نے انسان کو جو پہلا کام سونپا ہے زمین پر خدا کی املاک کی دیکھ بھال کرنا ہے اور ان کا انتظام کرنا تھا، یہ فرض ہمیں دیا گیا ہے۔ یہ آج ہمارے مقصد کا ایک حصہ ہے۔ ہر چیز جس سے ہم استفادہ حاصل کرتے ہیں یا لطف اٹھاتے ہیں وہ خدا کی طرف سے ایک امانت ہے جو ہمارے سپرد کی گئی ہے۔ بائبل مقدس واضح کہتی ہے تیرے پاس کون سی ایسی چیز ہے جو تو نے دوسرے سے نہیں پائی، اور جب تو نے دوسرے سے پائی ہے تو فخر کیوں کرتا ہے؟ گویا نہیں پائی۔ پہلا کرنتھیوں 4 باب 7 میں یہ لکھا ہے۔ یہ دوسرا کون ہے؟ یہ دوسرا خدا ہے۔ میرے عزیزو، ہماری ثقافت اور معاشرہ کیا کہتا ہے؟ اگر تم اس کے مالک نہیں تو اس کی دیکھ بھال نہیں کرو گے۔ لیکن مسیحی ایک بلند تر معیار پر زندگی گزارتے ہیں کیونکہ اس کا مالک خدا ہے۔ اس لیے مجھے پوری کوشش کرنی ہے، پوری کوشش کے ساتھ اس کی بہترین نگہداشت کرنی ہے۔ بائبل مقدس کہتی ہے، اور یہاں مختار میں یہ بات دیکھی جاتی ہے کہ دیانتدار نکلے۔ پہلا کرنتھیوں 4:2 یسوع اکثر توجہ دلاتا تھا کہ زندگی ایک امانت ہے۔ اس نے کئی ایسی تمثیلوں کی مدد سے ہم پر واضح کیا ہے جو کچھ خدا نے ہمیں سونپا ہے ہم اس سب کے لیے خدا کے سامنے جواب دہ ہیں۔ جیسے توڑوں کی مثال کے بارے میں اگر آپ متی 25 باب اور 21 آیت پڑھیں تو وہاں پر ایک آدمی تھا جو بڑا دولت مند تھا۔ وہ اپنے نوکروں کو توڑے جو ہے بطور امانت دیتا ہے کہ اس کا انتظام کریں، اور خود کہیں دور دراز علاقہ میں چلا جاتا ہے، اور جب واپس آتا ہے تو ہر نوکر کی ذمہ داری اور کارکردگی کا حساب کرتا ہے اور اس کے مطابق انعام و اکرام دیتا ہے۔ وہ مالک کہتا ہے، اے اچھے اور دیانتدار نوکر، شاباش،
तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत सी चीजों का मुख्तार बनाऊंगा, अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। इसी तौर पर अगर हम जो हमें जिम्मेदारी सौंपी गई है, जो हमें मुख्तारी दी गई है, उस पर हम गौर करें कि हम कैसे निकलते हैं। खुदा ने आपको जो कुछ अमानत के तौर पर सुपुर्द किया है, जमीनी जिंदगी के खात्मे पर उसका हिसाब लिया जाएगा और उसके मुताबिक आपको बदला दिया जाएगा। इसमें सब कुछ शामिल है। मिसाल के तौर पर जो कुछ आप करते हैं और रोज के मामूली से काम भी अगर आप हर चीज से अमानत जैसा सलूक करते हैं तो खुदा ने अब्दियत में 3 अजर देने का वादा किया है। नंबर 1, खुदा आपके काम की तौसीक करेगा, वो कहेगा कि बहुत खूब, शाबाश। नंबर 2, आपको तरक्की दी जाएगी और अब्दियत में आपको ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। मैं तुझे बहुत सी चीजों का मुख्तार बनाऊंगा। नंबर 3, आपकी इज्जत अफजाई एक खास तकरीब में की जाएगी, अपने मालिक की खुशी में शरीक हो। बहुत से लोग ये समझते हैं और इस बात को समझने से कासिर हैं कि दौलत खुदा की तरफ से इम्तिहान और अमानत दोनों है। खुदा माली मामलात के वसीला से सिखाता है कि हम उस पर तवक्कल रखें, और बहुत से लोगों के लिए दौलत से बड़ा इम्तिहान होता है। बाइबल मुकद्दस वाज़िया कहती है, बस जब तुम नाराज दौलत में दयानतदार ना ठहरे तो हकीकी दौलत कौन तुम्हारे सुपुर्द करेगा। लूका 16:11। ये बहुत अहम सच्चाई है जो खुदा कहता है कि मेरे जो दौलत जो मैंने तुम्हें दी है उसे इस्तेमाल करने का तरीका और मेरी रूहानी जिंदगी के म्यार में बराह रास्त इनका तल्लक है। जिस तरीके से मैं रुपए पैसा को इस्तेमाल करता हूँ और उससे फैसला होता है कि खुदा कितनी रूहानी बरकतें या हकीकी दौलत मेरे सुपुर्द कर सकता है। जो हकीकी दौलत है वो रूहानी बरकतें हैं, और ये एक दुनियावी दौलत जो है वो रुपया पैसा है, और रुपये पैसे से खुदा हमारा अंदाजा लगाता है। जिस तरीके से आप अपनी दौलत का इंतजाम करते हैं वो खुदा को आपकी जिंदगी में और ज्यादा काम करने से रोक तो नहीं रहा। क्या रूहानी दौलत आपके सुपुर्द की जा सकती है? यीशु ने फरमाया, जिसे बहुत दिया गया उससे बहुत तलब किया जाएगा, और जिसे बहुत सौंपा गया उससे ज्यादा मांगेंगे। लूका 12:48। जिंदगी एक इम्तिहान है और एक अमानत है, और खुदा ने आपको जितना ज्यादा दिया है वो तवक्को रखता है कि आप उतना ही ज्यादा जिम्मेदार साबित होंगे। और आप इसके बारे में सोचें, गौर करें कि जिंदगी एक इम्तिहान और एक अमानत है। और मैं चाहूँगा कि लूका 16:10 को ज़बानी याद करें, जो थोड़े में दयानतदार है वो बहुत में भी दयानतदार है। और इस बात को अपने ज़हन में रखें कि जो थोड़ा आपको दिया है उसमें भी दयानतदार रहें। और अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ जो सवाल उठते हैं उन पर गौर करें, और इस सवाल पर भी गौर करें, हाल ही में मुझे क्या वाकया पेश आया जिसको मैं अब समझता हूँ कि खुदा की तरफ से मेरा इम्तिहान था। कौन से बड़े बड़े मामलात हैं जो खुदा ने मुझे सौंपे हैं। सो कलाम हक का बड़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस से बरकत और बाइस से मसरत हो। आमीन।